अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, you can become millionaire. Just recite this one ayat of Holy Quran daily. कुरान पाक की ये एक आयत रोजाना पढ़ने से आप मालदार हो सकते हैं, मिलियनियर हो सकते हैं, अमीर हो सकते हैं। करके देख लें। आयत बता देते हैं। आयत तो बहुत लोगों ने बताई है, तरीकेकार में फर्क होता है। हर बुजुर्ग का, हर सिलसिले के जो बुजुर्ग हैं उन्होंने अपने मुरीदैन को डिफरेंट तरीके से इसके पढ़ने का बताया। कुछ अहादीस के रेफरेंसेस मिलते हैं, तो अपने अपने तजर्बात की रोशनी में उस आयत के बारे में हर आदमी बताता है। एक चीज पर आज जरूर बात करना चाहूंगा और बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्रिटिसिज्म बहुत आसान है और होता है और हम पे भी होता है। सुन्नत के ऊपर अमल करने वाले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करना बहुत आसान है। सुन्नतों पे अमल करना, अपनी जिंदगी को सुन्नत के मुताबिक गुजारना बहुत मुश्किल काम है, बहुत ही मुश्किल काम है। इसको लोग आसान समझते हैं, आसान नहीं है। आज जिस तरफ मुआशरा जा रहा है, उस मुआशरे में रहते हुए अपने आप को बेहयाई से, बुरे कामों से रोकना और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारना, यह बहुत मुश्किल है। हमारा अलमिया पता है क्या है? हमारा प्रॉब्लम यह है भाई कि यहां सब लोग बातों के, बोल बच्चन के मास्टर हैं, बातों के उस्ताद हैं। दूसरे को नसीहत करना सबसे आसान काम, खुद अमल करना सबसे ज्यादा मुश्किल। आजकल के हमारे उलमा कराम का, माजरत के साथ सबका एहतराम करता हूं, लेकिन ये हकीकत है, आप सब भी जानते हैं। सादगी पर भाषण देने के लिए आते हैं, सादगी पर लेक्चर देने के लिए आते हैं और 10 करोड़ की गाड़ी पे आएंगे, बायर टिकट होगा, फूलों की पत्तियों को चलकर वो आएंगे और फिर उसी तरह से नाज़ो अंदाज से जाएंगे, सादगी पर भाषण देंगे। वो सादगी किसके लिए? आम उम्मती के लिए, क्योंकि हम तो आलिम दीन हो गए, हम तो उस एलीट क्लास में शामिल हो गए। हम तो सिर्फ सादगी का भाषण देंगे, हमारे लिए थोड़ी है। हमारे लिए तो ये हुक्म है कि हम अच्छे से अच्छा पहने, अच्छे से अच्छा, क्योंकि अल्लाह ने हमें दिया हुआ। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो खुलफा राशिदीन थे, क्या जिनके पास, जिनकी सल्तनत की हदूद ही खत्म नहीं होती थी, हज़रत उमर के जमाने में देख लें, तो वो क्यों उस वक्त इतनी सादगी से जिंदगी गुजारते थे? वो भी तो लाओ लश्कर के साथ मूव करते ना, वहां पे ये चीजें याद नहीं आती हैं। सब सुन्नतों पे अमल कर, दाढ़ी एक बालिश रखें, कब्जे बराबर बराबर हो, यूं हो, वो हो, 100 बातें तनकीद फेस करते हैं, हम लोग भी करते हैं, लोगों को बातें होती हैं। सिर्फ ये सुन्नत आपको फॉलो करना आता है? मैंने तो किसी भी आज तक आलिम दीन को ये नहीं देखा, किसी बड़े से बड़े अल्लाह के वली को जो सुन्नतों पे अमल करने वाला हो, कि हुजूर ने अपने कपड़ों पे पैबंद लगाए थे। मैंने नहीं देखा किसी को कि बड़े से बड़ा कोई आज का भी मौजूदा दौर का कोई आलिम हो और कहे जी मैं सुन्नतों पे अमल करने वाला हूं, देखे मैंने अपने कपड़ों पे पैबंद इसलिए लगाए हुए हैं कि रसूलुल्लाह की सुन्नत है। मैंने नहीं देखा। बातें करना आसान है। इसी तरह से बात हो रही थी कि जनाब वो, और ये भी हकीकत है भाई, देखें गज़वा खंदक के अंदर आपको ये बड़ा मशहूर सी हदीस है, आप कई लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने सुनी होगी, कि जब वो साहब आए थे कि भूख की वजह से उन्होंने अपने मतलब पेट पे पत्थर बांधा हुआ था, तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके ये गुजारिश की कि देखिए जी, भूख से ना हमने पेट पे पत्थर बांधा हुआ है और बड़ी भूख से बुरी हालत है। तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपना कुर्ता मुबारक ऊंचा करके दिखाया था, उन्होंने भी पत्थर बांधे हुए थे। तो मैंने तो आज तक किसी को यह सुन्नत पूरी करते हुए नहीं देखा, किसी भी आलिम दीन को, किसी अल्लाह के वली को, कि उसने जनाब पेट पे पत्थर इसलिए बांधा हुआ हो कि मेरे नबी की सुन्नत है। ये सुन्नत नहीं पूरी करनी। सुन्नत है सारी वो पूरी करनी है हमने जो बड़ी इजी हैं करने में, और वो उसी तरह से हम गुजारेंगे। लेकिन जिस चीज को रसूलुल्लाह ने पसंद किया, अपने लिए फकर को, परेशानी को, गुर्बत को, और क्या वो चाहते तो जमीन और आसमान के खजाने लाकर ढेर नहीं उनके कदमों में किया जा सकता। हर चीज आज भी उन्हीं के दर से मांग के, उनके टुकड़ों पे पूरी उम्मत पल रही है और हम पल रहे हैं, हम मांग के खाते हैं, नबी के दर का खाते हैं। लेकिन क्या वो जो दर्द सादगी का दे गए और ये भी फरमा गए कि रोजे क़यामत में अपने उम्मत के मुफलिसों के साथ, गरीबों के साथ होऊंगा, वो मेरे ज्यादा करीब होंगे। उसके बावजूद वजूद आज क्या होता है कि उम्मत में हम सब लोग, ये आप सब लोग मिलके, हम वीडियोस क्यों देख रहे हैं ना, ये क्यों मेरी वीडियोस ज्यादा देखी जाती हैं? माल बनाने का फार्मूला, दौलतमंद होने का वजीफा। रसूलुल्लाह से प्यार है, ठीक है, रसूलुल्लाह से प्यार है, उनकी सुन्नतों पर अमल करना चाहते हैं, लेकिन गुर्बत नहीं चाहिए। थोड़ी सी तंगी आ जाए, कुछ भूखा रहना पड़ जाए, कुछ फाका करना पड़ जाए, तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो भाई
کچھ آپ اپنا ہی خیال کر لیں. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ بھائی نصیحت کر دینا, دوسرے کو واز کر دینا, یہ بڑا آسان کام ہے. پریکٹیکلی خود پہ وہ لاگو کرنا اور امپلیمنٹ کرنا بہت مشکل ہے. میں تو خود ابھی بتاتا ہوں کہ میں طالب علم ہوں بھائی, دین کو سیکھ رہے ہیں, اس عمر میں آ کے آخرت کی فکر پڑ گئی ہے, 4 باتیں اچھی سیکھتے ہیں, آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ یار آپ بھی سن لو. کیا مولویوں کے چکر میں پڑے ہو, الجھا رہے ہیں ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر, فٹ بال بنا کے ہمیں رکھا ہوا ہے. کوئی کہتا ہے ہاتھ باندھ کے پڑھو, کوئی کہتا ہے ہاتھ چھوڑ کے پڑھو, کوئی کہتا ہے وضو نیچے سے شروع کرو, کوئی کہتا ہے وضو اوپر سے شروع کرو. بھائی آپ صرف اپنے آپ کو ٹھیک کر لو, قرآن پڑھو, ترجمہ پڑھو, حدیث پڑھو, سمپل زندگی گزارو, اپنے آپ کو ٹھیک کر لو, حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے. صبر کا تلقین ہے, نبیوں پہ وقت آئے, آزمائشیں آئیں, آل رسول پہ کیسا کڑا وقت پڑا, سب ایگزامپل آپ کے سامنے ہے. پھر پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے, آپ الٹے ہو جاؤ, سیدھے ہو جاؤ, اللہ کے حکم کے مطابق سب چیزیں چلنی ہیں. صبر کرو, اپنے آپ کو درست کرتے جاؤ, ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. سورہ المائدہ کی آیت نمبر 114, اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء, یہ والی آیت 114. اس آیت کو اگر کوئی شخص صبح کے وقت یعنی فجر کے وقت, چاہے فجر کی نماز سے پہلے یا فرضوں کے بعد 101 مرتبہ پڑھ لے, اور شام کو یعنی مغرب کی نماز کے بعد فوراً 101 مرتبہ پڑھ لے, اول آخر ایک بار درود شریف, اگر کوئی شخص 21 دن اس عمل کو کر لیتا ہے, اسے امیر ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. بس عمل میں خلوص ہونا چاہیے, عمل میں بناوٹ, تصنع, ریاکاری نہیں ہونا چاہیے. آپ اپنے عمل کو کھوٹا کر لیتے ہیں, آپ اپنے عمل کو بیکار کر لیتے ہیں جب اس کے اندر دکھاوا آ جاتا ہے. عبادات اللہ سے کریں, مناجات کریں, چھپ کے کریں, تنہائی میں کریں, اکیلے میں کریں, خالص ہو کر کریں. واحد اللہ کی طرف کھوٹ نہیں چلتا ہوتا بھائی, خلوص اور اخلاص چاہیے. ایک سجدہ خلوص اخلاص سے ہو جائے, آنسوؤں کے ساتھ ہو جائے, سچے دل سے ہو جائے, ایک بار کی ہوئی توبہ قبول ہے. 1,00,000 دانوں والی تسبیح پڑھ لیں اور دل میں خلوص نہیں ہے, یہ یار میں تسبیح اٹھا کے لمبی والی ہاتھ پہ لپیٹ کے محلے میں نکلوں گا نا تو 4 بندے کہیں گے حاجی صاحب جا رہے ہیں. بس یہ نہیں چاہیے یار, یہ نہیں چاہیے. اپنی زندگیوں سے بناوٹ کو دور کر دیں اور کھڑے ہو جائیں اور خالص ہو جائیں. مت سوچیں کہ وہ کیا سوچتا ہے آپ کے بارے میں, آپ کو جو صحیح لگتا ہے نا وہ کریں. آپ کا اللہ کا معاملہ ہے نا, اس کو کلیئر کر لیں. آپ یقین کریں کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ ہو کیسا رہا سب کچھ, کیسے کیسے اللہ پاک جو ہے نا. ایک میں آپ کو بتاؤں, پچھلے دنوں میری طبیعت خراب ہوئی تھی, میں ہاسپٹل میں گیا رات کو. ایک لمحے کے اندر صحت مند کھڑے کھڑائے ایک ایسا جھٹکا لگا کہ آنکھیں کھل گئی, پتہ لگا کہ یار بس کلمہ پڑھ لو, پتہ نہیں شاید وقت آ گیا. اتنی سی دیر ہے, اتنا سا وقت لگتا ہے زندہ سے مردہ ہونے میں, مٹی کے اوپر اور مٹی کے نیچے ہونے میں اتنی سی دیر لگتی ہے. لیکن جب تک یہ انسان اپنے پوری طاقت اور وجود میں کھڑا ہے اور مٹی کے اوپر کھڑا ہے, اس کو گمان ہی نہیں ہوتا کہ میں نے مٹی کے اندر جانا. بس یہاں کے سب اسباب چاہیے. تو بھائی تھوڑا سا غور و فکر کیجئے. بہرحال وظیفہ بھی آپ کو بتا دیا, تھوڑی سی دل کی باتیں بھی آپ سے کر لیں. آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ اچھا لگا ہوگا, کچھ برا لگا ہوگا, کوئی دل آزاری ہوئی تو معافی مانگتا ہوں. میں پھر وہی بات کر رہا ہوں کہ کوئی عالم دین نہیں ہوں, کوئی بڑا مفتی نہیں ہوں, بڑی قابل توپ چیز نہیں ہوں, اسٹوڈنٹ آدمی ہوں, دین سیکھ رہا ہوں, دین سمجھا رہا ہوں, آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, ڈسکس کر رہا ہوں, شیئر کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, کچھ بات غلط بھی ہو سکتی ہے کسی کی. یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے بال کے کھال لوگ اتارتے ہیں, آپ نے یہ کیوں کہہ دیا, آپ نے یہ کیوں کہا, آپ نے یہ کس ریفرنس سے کہا, وہ یہ کہا. بھائی مفتی نہ بنو, عالم نہ بنو, دوسروں کے لیے ساری نصیحتیں رکھو اور خود اپنے پہ سب حلال. دوسرا جو ہے اس کا کوئی بچہ سوسائڈ کر لے تو وہ جہنمی زندگی بھر, اور اپنا کر لے تو اس کو تو اللہ سے پیار تھا, ملنے کی خواہش تھی. ایسے نہیں ہونا چاہیے. انسان کو اسٹریٹ اوے سیدھا, جو پرنسپل آپ کے لیے ہیں وہی دوسرے کے لیے ہیں. اسلام میں مساوات ہے, برابری ہے, اونچ نیچ کا تصور نہیں ہے. اگر وہ ہے تو صرف تقوی کی بنیاد پر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے. جی بہرحال بات لمبی ہوگی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. واٹس ایپ پہ آپ کا انتظار رہے گا. کوئی مسئلہ ہو تو لازمی ڈسکس کیجیے گا. آپ کی رہنمائی بھی کریں گے, مدد بھی کریں گے, عمل بھی کر کے دیں گے. تو فوراً رابطہ کیجیے. زندگی رہی تو پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.